बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जब दुनिया आपके सामने बिखर रही हो, तमाम उम्र जिस मौत को जुटलाया हो वो सबसे बड़ी हकीकत बनकर सामने खड़ी हो, तो इंसान के मुंह से जो अल्फाज निकलते हैं वो उसकी पूरी ज़िंदगी का खुलासा भी हो सकते हैं। जब मशहूर अफराद इस दुनिया फ़ानी से जाते हैं तो उनके आखिरी अल्फाज तारीख़ का हिस्सा बन जाते हैं। एक शख्स के आखिरी अल्फाज इंतहाई चौंका देने वाले भी हो सकते हैं, जिसमें उस शख्स की मजमूई ज़िंदगी के एहसासात की एक झलक मिलती है। नाजरीन, आज की वीडियो में हम आपको दुनिया की 10 मारूफ तरीन शख्सियात के मौत से पहले अदा किए जाने वाले आखिरी अल्फाज बताएंगे कि नज़ा के वक्त उन मशहूर शख्सियात की ज़ुबान पर क्या कलामात थे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल info@ali सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलअमूम दुनिया भर की मुनफरद मालूमात पर मबनी वीडियोज़ मिलती रहेंगी। नंबर 1, बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह। नाजरीन, कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह बरसगीर के नामवर वकील, सियासतदान और बानी पाकिस्तान थे। मोहम्मद अली जिन्नाह 1913 से लेकर पाकिस्तान की आज़ादी यानी 14 अगस्त 1947 तक ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के सरबराह रहे। फिर क़याम पाकिस्तान के बाद अपनी वफ़ात तक वो मुल्क के पहले गवर्नर जनरल रहे। सरकारी तौर पर पाकिस्तान में आपको कायदे आज़म यानी सबसे अजीम रहबर और बाबा कौम यानी कौम का बाप भी कहा जाता है। कायदे आज़म के मुआलिज प्रोफेसर डॉक्टर इलाही बख्श ने अपनी किताब विद कायदे आज़म ड्यूरिंग द लास्ट डेज में तहरीर किया है कि बानी पाकिस्तान के आखिरी अल्फाज ये थे, अब मैं नहीं, जिसके आधे घंटे बाद बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह का इंतकाल हुआ। नंबर 2, सद्दाम हुसैन। नाजरीन, सद्दाम हुसैन का शुमार अरब दुनिया के मकबूल तरीन लीडर्स में होता था। वो तेल की दौलत से मालामाल मुल्क इराक पर तकरीबन 30 साल तक बरसरे इक़्तिदार रहे, मगर अमेरिका ने 2003 में सद्दाम हुसैन की हुकूमत का तख्ता उलट दिया और उन्हें गिरफ्तार कर लिया। नाजरीन, 59 साल की उम्र में उन्हें 2006 में मौत की सज़ा सुना दी गई। उन्होंने आखिरी लम्हात में ना माफ़ी मांगी और ना कोई अफसोस जाहिर किया, और तख्तादार पर चढ़ने के बाद ज़िंदगी के आखिरी लम्हात में कलमा तैयबा पढ़ा। उन्होंने कहा, मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद, यहाँ तक उन्होंने अल्फाज अदा किए, उनके आखिरी अल्फाज मुकम्मल नहीं हो सके और उसके बाद वो आखिरी सांस तक पुरसकून थे। यकीनन बतौर मुसलमान मौत के वक्त कलमा तैयबा नसीब होना बड़े नसीब की बात है। नंबर 3, लियाकत अली ख़ान। नाजरीन, लियाकत अली ख़ान पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म थे। आप हिंदुस्तान के इलाके करनाल में पैदा हुए और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से कानून की डिग्री हासिल की। 1922 में इंग्लैंड बार में शमूलियत इख्तियार की। 1923 में हिंदुस्तान वापस आए और मुस्लिम लीग में शामिल हुए। 1936 में आप मुस्लिम लीग के सेक्रेटरी जनरल बने। आप कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के दस्ते रास्त थे। लियाकत अली ख़ान को 16 अक्टूबर 1951 को रावलपिंडी में मौजूदा लियाकत बाग के मुकाम पर एक अवामी जलसे के दौरान फायरिंग करके कत्ल कर दिया गया, और मुख्तलिफ रिपोर्ट्स के मुताबिक लियाकत अली ख़ान के आखिरी अल्फाज ये थे, अल्लाह पाकिस्तान की हिफाजत फरमाए। नंबर 4, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो। नाजरीन, बेनज़ीर भुट्टो पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर आज़म जुल्फ़कार अली भुट्टो की बेटी और पाकिस्तान की सबसे पहली खातून वज़ीर आज़म थी। 27 दिसंबर 2007 को जब बेनज़ीर भुट्टो रावलपिंडी के लियाकत बाग में अवामी जलसे से खिताब करने के बाद अपनी गाड़ी में बैठकर इस्लामाबाद आ रही थीं कि लियाकत बाग के मरकज़ी दरवाज़े पर पीपल्स यूथ ऑर्गेनाइजेशन के कारकुनान बेनज़ीर भुट्टो के हक़ में नारेबाजी कर रहे थे। इस दौरान जब वो पार्टी कारकुनान के साथ इजहार यकजहती के लिए गाड़ी की छत से बाहर निकल रही थीं कि नामालूम शख्स ने उन पर फायरिंग कर दी। उसके बाद बेनज़ीर भुट्टो की गाड़ी से कुछ फासले पर एक ज़ोरदार धमाका हुआ, जिसमें एक खुदकश हमलावर जिसने धमाका खेज मवाद से भरी हुई बेल्ट पहन रखी थी, खुद को धमाके से उड़ा दिया। इस धमाके में बेनज़ीर भुट्टो जिस गाड़ी में सवार थी उसको भी शदीद नुकसान पहुंचा, मगर गाड़ी के ड्राइवर उसी हालत में गाड़ी को भगाकर रावलपिंडी जनरल हॉस्पिटल ले गया,
جہاں وہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے جاں بحق ہو گئیں۔ پاکستان کی سابقہ وزیر اعظم بے نظیر بھٹو پر فائرنگ سے قبل ساتھ موجود ڈاکٹر صفدر محمود نے بتایا کہ انہوں نے اپنے اوپر حملہ آور ہونے سے قبل جیے بھٹو کے الفاظ ادا کیے اور یہی الفاظ محترمہ بے نظیر بھٹو کے آخری الفاظ تھے۔ نمبر 5، چارلی چیپلن۔ ناظرین، چیپلن نے خاموش فلموں کے دور میں اپنی فلموں میں نہ صرف خود اداکاری کی بلکہ ان کا مصنف، خالق، ہدایت کار، پیشکار اور بعد ازاں موسیقار بھی خود ہی تھے اور اس دور کے سب سے بااثر فلمی شخصیات میں سے ایک تھے۔ خاموش فلموں سے ہی لوگوں کو ہنسا دینے کے ماہر چارلی چیپلن کے آخری لمحات میں جب ایک پادری نے کہا خدا اس کی روح پر رحم فرمائے تو مزاحیہ اداکار نے جواب میں کہا کیوں نہیں، آخر یہ اسی سے تو تعلق رکھتی ہے۔ یہی الفاظ چارلی چیپلن کے آخری الفاظ تھے۔ نمبر 6، مدر ٹریسا۔ ناظرین، خود کو خدمت خلق کے لیے وقف کر دینے والی مسیحی راہبہ مدر ٹریسا بلکار میں پیدا ہوئی اور اپنی زندگی غریبوں اور بے کسوں کی خدمت کے لیے وقف کر دی۔ وہ کولکتہ میں 60 برس تک غریب و نادار بیماروں کی دیکھ بھال کرتی رہیں۔ بیمار، یتیم اور غریب افراد کی خدمت کرنے میں مدر ٹریسا کے آخری الفاظ یہ تھے، مسیح مجھے آپ سے محبت ہے، مسیح مجھے آپ سے محبت ہے۔ نمبر 7، لیڈی ڈیانا۔ ناظرین، کروڑوں دلوں کی ملکہ برطانوی شہزادی لیڈی ڈیانا کو دنیا سے رخصت ہوئے 24 برس بیت گئے۔ شہزادی لیڈی ڈیانا 1 جولائی 1961 کو برطانیہ میں پیدا ہوئی اور انہیں ہمیشہ سے ہی فلاحی کاموں میں دلچسپی تھی۔ ناظرین، پرنس آف ویلز کے ٹائٹل سے مشہور لیڈی ڈیانا کی موت فرانس میں ایک روڈ حادثے میں واقع ہوئی اور موت سے قبل انہوں نے آخری الفاظ یہ ادا کیے، میرے خدا یہ کیا ہو رہا ہے۔ نمبر 8، تھامس ایڈسن۔ ناظرین، تھامس ایڈسن ایک امریکی سائنسدان اور معجزہ تھا۔ تھامس ایڈسن نے 1000 سے زائد ایجادات کیں اور تاریخ میں سب سے زیادہ ایجادات کے باعث انہیں باب ایجادات بھی کہا جاتا ہے۔ امریکی جریدے اور ایک کتاب فیمس لاسٹ ورڈز کے مطابق اپنی موت سے قبل ایڈسن کوما سے باہر نکل آئے، آنکھیں کھولیں اور اپنی بیوی سے کہا باہر کا منظر بہت خوبصورت ہے۔ اس کے بعد ایڈسن مر گئے، یعنی ایڈسن کے آخری الفاظ یہی تھے، باہر کا منظر بہت خوبصورت ہے۔ نمبر 9، مائیکل جیکسن۔ ناظرین، کنگ آف پاپ کے لقب سے پہچانے جانے والے مائیکل امریکی موسیقار اور گلوکار تھے۔ موسیقی سے لگاؤ کے باعث بہت کم عمر میں ہی سٹار بننے کی جستجو میں لگ گئے اور امریکی تاریخ کے کامیاب ترین موسیقار بنے۔ ان کی موسیقی، رقص اور عوامی توجہ کے مرکز زندگی میں ان کو مقبول عام ثقافت کا 4 دہائیوں تک مرکز بنائے رکھا۔ مائیکل جیکسن کے معالج کے مطابق مائیکل جیکسن نے موت سے قبل ایک جملہ کہا تھا۔ مائیکل جیکسن کے آخری الفاظ مور ملک کے تھے۔ ڈاکٹرز کا کہنا تھا کہ مائیکل جیکسن نے بے ہوشی کی دوا کی اور فیت ملک یا دودھ رکھی ہوئی تھی۔ نمبر 10، امجد فرید صابری۔ ناظرین، امجد فرید صابری پاکستان کے معروف قوال تھے۔ آپ کا تعلق صابری گھرانے سے تھا اور غلام فرید صابری کے صاحبزادے تھے۔ مقبول صابری اور غلام فرید صابری 2 بھائی تھے جنہوں نے دنیا بھر میں قوالی کو نئے سرے سے متعارف کروایا اور عارفانہ کلام میں نمایاں مقام حاصل کیا۔ امجد فرید صابری قوال کو کراچی میں فائرنگ کر کے قتل کر دیا گیا۔ رپورٹس کے مطابق جب حملہ آوروں نے امجد فرید صابری کی گاڑی پر فائرنگ کی تو انہوں نے چلا کر کہا، کیوں مارنا چاہتے ہو مجھے، میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، اور یہی الفاظ امجد فرید صابری کے آخری الفاظ تھے۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@ali۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔